बिल्ली या कुत्ता कुएं में गिर जाए तो पानी सारा निकाले। लेकिन वो एक मिसाल मशहूर है कि एक आदमी ने आके किसी से मसला पूछा कि हजरत कुत्ता कुएं में गिर गया है तो कितना पानी निकाले। उन्होंने कहा 50 डोल निकाल लो बस काफी है। फिर वो किसी दूसरे मौलवी के पास पहुंच गया। लोग भी तो बड़े शरारती होते हैं ना, मसला नहीं पूछते, शरारते करते हैं। उसके बाद गया कि हजरत कुत्ता मर गया है, मैं कितने डोल निकाल, 100 डोल निकाल। अब तीसरे सही आलम के पास गया, उसने कहा हजरत एक आदमी ने कहा 40 डोल निकालो, एक ने कहा 100 डोल निकालो, मैं कहां जाऊं। उन्होंने कहा पहले कुत्ता तो निकालो, कुत्ता अंदर पड़ा रहे फिर क्या होगा। तो बहरहाल कुत्ता भी निकालो और सारा पानी भी निकालो। उसका एक तरीका यह भी होता है, याद रखो कि मसलन बाज कुएं ऐसे होते हैं कि जिनका चश्मा इतना होता है कि वो खत्म ही नहीं होता, तो पानी की पैमाइश कर लो कभी 4 मीटर है, तो 4 मीटर के तकरीबन 4 मीटर के अंदाजे में निकाल दो, बाकी फिर नहीं आ रहा है। अगर कोई आदमी जिंसी कमजोरी में मुब्तला है तो उसका इलाज यही है कि जमजम पी के अल्लाह से दुआ करें, क्योंकि जमजम के बारे में मेरे आका का फरमान है कि मा जमजम मा शुरिबला, जमजम का पानी जिस नीयत से भी पियोगे वही फायदा होगा। यूसुफ सेठी साहब एक बहुत बड़े अमीर आदमी थे अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अल्लाह ने उनसे कुरान की खिदमत का बड़ा काम दिया। सारी जिंदगी उनका एक उसूल था कि जिस बस्ती में कोई मदरसा नहीं कोई कारी, वहाँ जाते लोगों को इकट्ठा करते कि भाई यहाँ कारी बिठा दो, इसकी 2 हिस्से तनख्वाह मैं दूंगा, 1 हिस्सा तुम देना। साल के बाद मदरसा चल पड़ता, फिर छोड़ देते, फिर अगला गाँव अगला गाँव। तो इतनी इसी यहाँ तहफीज़ुल कुरान की जो इब्तदा है वो भी उनकी वजह से हुई, और अल्लाह ने उनको इतना बड़ा नसीबा दिया था कि जिस दिन वो फौत हुए हैं उसी रात दफन से भी पहले 70,000 कुरान ख़त्म हो चुका था। सारी दुनिया में मदरसे थे उनके, खबर मिलती गई तलबा बैठ गए पढ़ने के लिए। तुम अपनी औलादों को अंग्रेजी पढ़ाओगे इंशाल्लाह वो भी कब्र पे खड़े होगे, टाटा ही करेंगे ना, कुरान थोड़ा पढ़ेंगे। अच्छा डैडी ओके। इमाम अहमद रजा का निकाह किसी देवबंदी आलिम ने पढ़ाया था, अल्लाह आलम मैं तो नहीं था ना, मुझे उनने बुलाया था। नहीं अब तुम्हें क्या फिक्र है, किसी ने भी पढ़ाया। ऐसी बातें पूछते हैं ना, फिर कहते हैं वकील साहब नाराज होते हैं, भाई आपकी किसी लड़की से तो उनका निकाह नहीं हुआ था। फिर ऐसे को जवाब ऐसा ही देना चाहिए ना, अल्लाह हुआ आलिम किसने पढ़ाया किसने नहीं पढ़ाया। मसनूई दांत लगाए हुए हैं, गुस्ल हो जाता है बिल्कुल। कहते कि औरतें ज्यादा हैं इसलिए तवाब में भी ज्यादा नजर आती, इसीलिए तो हुक्म है कि 4 शादियां करो। अल्लाह जानते थे ना कि औरतें ज्यादा होंगी। रोजे के साथ औरत गहरा वजू कर सकती है, वो गहरा कैसे होता है और अकेला कैसे होता है मुझे नहीं पता। मेरे शौहर जो है औरतों की तरफ ज्यादा मायल होते हैं, तो आप उनको मुतमैन नहीं करती होंगी ना, आप मेकअप शेकअप करके जरा स्लिम रहें ठीक रहेंगे। वो तुम खा खा के भैंस बन जाओ तो खावन ने तो जाना है कहीं। हमने मक्का और मदीना में 10 दिन रहना है, बिल नमाज कसर पढ़ेंगे, सुन्नत नफिल माफ है, लेकिन पढ़ो तो बड़ा सवाब है। मोहम्मद लियाकत हैदराबाद सिंध से हैं, अल्लाह उनको शिफा दे, बीमार हैं, जो भी बीमार हैं अल्लाह शिफा दे। चार रकात सुन्नत जुमा के बाद में नमाज पढ़ रहा था कि जनाजा खड़ा हो गया, अपने 2 रकात सलाम, फिर आपने गलती की, जनाजे के लिए सलाम नहीं फेरा जाता, फर्ज नमाज हो तो फेरा जाता है। जनाजा तो फर्ज किफाया है, किसी ने पढ़ लिया काफ़ी है, आइंदा आप ऐसा ना करें।
نماز شروع کرنے سے پہلے انی وجہ آزاد، یہ کیا لکھا ہے؟ تمہیں خدا کا خوف کرنے نکھرا نہیں آتا، قرآن کی آیت تو غلط لکھو. انی وجہ تو وجہ علی اللذی فطر السماوات والارض حنیفا، پڑھو، کوئی حل نہیں پڑھ سکتے. نہ آئے تو قرآن غلط نہ لکھا کرو، گناہ ہے. ہمارے خاندان میں جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے اس کو جھٹکا پیدا ہو، یہ بیماری ہے، علاج کرائیں، کوئی جین کے اندر نقص ہے، کسی بڑے اچھے ڈاکٹر کو دکھائیں. میری والدہ کو جوڑوں کا درد رہتا ہے، بہرحال یہی ہے کہ دعا کریں اور زمزم پلائیں. آج کل تو انجیکشن وغیرہ بھی ہوتے ہیں، لیکن اس سے بھی کسی کو فائدہ ہوتا ہے، کسی کو نہیں ہوتا ہے. ہمیں زمزم تھوڑا ملتا ہے، 5 لیٹر، تو باقی زمزم کارگو کے ذریعے بھیج دیں. ضروری تم نے ساتھ لے جانا، تم 100 کلو کارگو بک کرا دو. یہ بھی تو کہتے ہیں نا کہ مفت لے جائیں نا چوری، تاکہ عمرے کے بعد پہلا کام ہی یہ ہے کہ چوری کریں. میرے والد کو کن رگ کا درد ہے، جوڑوں کا بھی درد، اللہ شفا عطا فرمائے. عصر اور مغرب کے درمیان عمرہ مکمل کر لیا، تو 2 رکعت مغرب کے بعد پڑھیں. بہرحال اگر آپ کو پیشاب کی تکلیف ہے اور پیشاب قطرے بار بار آتے ہیں، تو آپ ایسا کریں کہ مثلا آپ نے عصر کی نماز کے لیے جو وضو کیا ہے، وضو کر لیں، استنجا کر لیں، اور نیچے انڈر ویئر بھی رکھیں، اور وہی وضو جو ہے وہ تمہارے لیے مغرب تک کافی ہے. نماز پڑھیں، طواف کریں، قرآن پڑھیں، مغرب کو پھر وضو دوبارہ کریں، انٹرویئر کو بھی دھو لیے. آج ایک عمرہ کیا ہے، دوسرا عمرہ کب کریں؟ چاہے روز کرو، لیکن افضل یہ ہوتا ہے کہ کچھ دنوں کے بعد کرتا کہ بال نکل رہے ہیں. طواف کرتے ہوئے اگر 4-5 چکروں میں اشارہ کرنا بھول گیا، کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک ہو گیا. اشارہ ضروری نہیں ہے. میری شادی کو 12 سال ہو گئے، اولاد نہیں ہے. پہلے میاں بیوی چیک کراؤ، پھر جس میں نقص ہو اس کا علاج بھی کراؤ، اور اللہ کے قرآن میں دعا ہے رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، دونوں میاں بیوی صبح و شام پڑھیں. مسجد ایسے عمرہ ہو سکتا ہے؟ ہاں جی ہو سکتا ہے. میرے اوپر عمرے میں دم پڑا ہے، اپنا دم والا گوشت کھا سکتے ہیں؟ نہیں کھا. تم پر تو جرمانہ ہے، جرمانہ تم خود کھا جاؤ، یہ اچھی انداز ہے. نفسانی خواہشات سے بچنے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ زیادہ پڑھو. پہلے 7 چکر طواف کرتے ہیں، 2 رکعت واجب طواف پڑھتے ہیں، بعد میں 7 چکر صفا مروہ دوڑ کرتے ہیں، 2 رکعت مغرب کے، صفا مروہ کے بعد کوئی 2 رکعت نہیں ہوتی، کوئی پڑھے تو مستحب ہے بس. میں نے عمرے کے طواف سبز پتی سے شروع نہیں کیا، دوسرے کونے سے شروع کیا، تو آپ کا عمرہ نہیں ہوا، طواف ہی غلط ہو گیا. طواف دوبارہ کریں تاکہ تمہارا عمرہ ٹھیک ہو جائے انشاءاللہ.